बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। तो दोस्तों, हस्ब मामूल शहर इक़्तिदार से एक बड़ी ख़बर लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं और बड़ी ख़बर यह है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने नए वज़ीर-ए-आला पंजाब के नाम पर गौर शुरू कर दिया है और इस हवाले से कप्तान के करीबी ज़राए ने एक अहम तरीन दावा किया है। उस हवाले से तफसीलात जो हैं वो आपके सामने रखेंगे, लेकिन पहले आपको ये बताते चलें, जो हमारे रेगुलर व्यूअर्स हैं वो ये बात जानते हैं कि चंद रोज़ पहले हमने एक वीडियो की थी जिसमें हमने आपकी खिदमत में ये ख़बर पेश की थी कि चौधरी निसार की जानिब से इमरान खान और चौधरी निसार के एक जो मुश्तरका दोस्त हैं उसको ज़रिया बनाकर एक पैगाम जो है वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान को भिजवाया गया था, क्योंकि इससे पहले कई मौक़े के ऊपर चौधरी निसार ये बात कर चुके हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनके लिए एक ऑप्शन के तौर पर मौजूद है और वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की तारीफ़ भी कर चुके हैं गुज़श्ता दिनों लंबे अरसे बाद दिए गए अपने एक इंटरव्यू के अंदर। और उसके बाद फिर एक जो दरमियानी ज़राए हैं पार्टी के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इमरान खान और चौधरी निसार के दरमियान, उनकी जानिब से फिर जो है वो इस हवाले से कोशिशें शुरू हो गई थी और हमने अपनी वीडियो में ये बताया था कि चौधरी निसार ने इस ख्वाहिश का इजहार किया था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से उन्हें ये ऑफ़र की गई थी कि उन्हें पंजाब के अंदर अहम ज़िम्मेदारी सौंपी जाएगी, यानी तहरीक इंसाफ पंजाब की क़यादत जो है वो उनके हवाले की जा सकती है। लेकिन चौधरी निसार के करीबी ज़राए का ये दावा है कि उनकी जानिब से इमरान खान के एक मुश्तरका दोस्त के ज़रिए यह पैगाम पहुँचाया गया कि अगर वज़ारत आला जो है पंजाब की वो चौधरी निसार को दी जाए तो वो अपने साथ तकरीबन 20 से 25 लोग जो हैं वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के लेकर आ सकते हैं और तकरीबन 2 दर्जन के करीब नवाज़ लीग के जो लोग हैं वो उनसे राब्ते में हैं। और ये 2 दर्जन के करीब लोग वो हैं जो कि नवाज़ लीग के बयानिए से कंफ्यूज हैं, जो कि नून लीग और शीन लीग के दरमियान जो है वो ये कहना चाहिए कि अशकोले जो हैं वो खाते फिर रहे हैं। इसका बैकग्राउंड ये है कि आपको ये पता है कि मोहम्मद ज़ुबैर जो मुस्लिम लीग नवाज़ में मरियम नवाज़ और नवाज शरीफ के तर्जुमान हैं, उनकी वीडियो वायरल होने से पहले आज रावलपिंडी के अंदर जो है वो नवाज़ लीग के शहबाज ग्रुप का एक किस्म का जलसा था, कारकुनान से खिताब था, जो कि डिवीज़न डिस्ट्रिक्ट की सतह पर जो है वो उनकी जानिब से जो है वो कारकुनान से खिताब का सिलसिला शुरू किया गया, जिसके अंदर पहले ये मौक़े आए कि मरियम नवाज़ ने शिरकत की, लेकिन शहबाज शरीफ, ख्वाजा आसफ़ और इनके कैंप के दीगर लोग जो है वो शिरकत नहीं हुए और जो है वो शरीक नहीं हुए। अहम तरीन बात यह है कि पंजाब के अंदर जो दीगर प्रोग्राम हुए वहाँ पर ख्वाजा आसफ़ और शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज नज़र नहीं आए। वहाँ पर मरियम नवाज़ के साथ जो है वो राना सनाउल्लाह, शाहिद खाकान अब्बासी और एहसन इकबाल, ये लोग जो है वो नज़र आते रहे। और हैरान कुन तौर पर आज जब रावलपिंडी में ये मामला हुआ शहबाज शरीफ के ग्रुप के जलसे का, कारकुनान से खिताब का, तो वहाँ पर जो है वो जो दीगर नून लीग की क़यादत है जो मरियम नवाज़ के करीब है वो वहाँ पर हैरान कुन तौर पर नज़र नहीं आई। ये सारा बैकग्राउंड है, जिस बैकग्राउंड के अंदर जो है वो चौधरी निसार का जो मामला है वो मज़ीद अहमियत इख्तियार कर गया है, क्योंकि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ये ज़राए ने दावा किया है कि इमरान खान ने चौधरी निसार की जानिब से ये जो ख्वाहिश का इज़हार किया है, इसके ऊपर वज़ारत आला पंजाब के हवाले से उनके नाम को एक ऑप्शन के तौर पर उनका नाम जो है वो उसके ऊपर गौर शुरू कर दिया है। अब इमरान खान के पास 2 ऑप्शन है। एक ऑप्शन तो उनके पास ये है कि चौधरी निसार को मुस्तकबिल के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब में कोई अहम ओहदा देकर और जो मुस्तकबिल की 2023 के बाद की सियासत है उसमें उन्हें वज़ीर-ए-आला पंजाब के तौर पर जो है वो आगे लाया जाए। लेकिन इसके साथ साथ वो इस ऑप्शन के ऊपर भी गौर कर रहे हैं कि क्या 3 वर्ष गुजर जाने के बाद, अब क्योंकि उनकी पार्टी के अंदर भी वज़ीर-ए-आला पंजाब उस्मान बुज़दार की तैनाती और दीगर मामलात के हवाले से कुछ जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो पहले दिन से ही मौजूद हैं और कुछ सर्कल्स का बाज़ लोग जो हैं वो इशारा करते हैं एस्टैब्लिशमेंट और दीगर क़ुव्वतों की जानिब के वो भी शायद इमरान खान के इस फैसले से खुश नहीं हैं और वो ये समझते हैं कि पंजाब की जो वज़ारत आला है वो उस्मान बुज़दार के अलावा किसी दूसरे शख्स के पास जो है वो होनी चाहिए थी। और दूसरी जानिब जो है वो नवाज़ लीग का ये दावा है कि उस्मान बुज़दार जो हैं वो उन्हें सूट करते हैं। इस हवाले से पीपल्स पार्टी ने जब ऑफ़र की थी तो मरियम नवाज़ और नवाज़ शरीफ ग्रुप की जानिब से ये जो है वो बयान सामने आया था, इनकार कर दिया गया था कि वो अभी पंजाब में किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं चाहते, जबकि शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज का जो कैंप है, जो उनका ग्रुप है, वो इस पर गौर करने के लिए तैयार था। तो ये वो सारी सूरत हाल है जिस सूरत हाल के अंदर जो है वो वज़ारत आला पंजाब की तब्दीली, वज़ीर-ए-आला पंजाब की तब्दीली के हवाले से जो साजिशी थ्योरियाँ हैं वो एक मरतबा फिर गर्दिश में है। अब इस सारे सिनेरियो में अहम तरीन बात यह है कि क्योंकि नून लीग और शीन लीग के दरमियान फासले तेज़ी के साथ बढ़ते नज़र आ रहे हैं,
جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے آج کا معاملہ رکھا کہ پنڈی جلسے کے دوران کس طرح سے جو ہے وہ خواجہ آصف نے اس بات کا انکشاف کیا، اگرچہ بعد میں وہ اپنے اس بیان سے پھر گئے، لیکن یہ بیان واضح طور پر تمام ٹی وی چینلز نے، اخبارات نے، جو ہے وہ ویب سائٹس نے رپورٹ کیا، دیکھا اور سنا، جس میں انہوں نے یہ کہا کہ مسلم لیگ نواز کی قیادت کے اندر اختلاف جو ہیں وہ موجود ہیں، تاہم کارکنان کو جو ہے وہ اس موقع پہ اتفاق اور اتحاد جو ہے وہ برقرار رکھنا چاہیے، اسی صورت میں جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو شکست دی جا سکتی ہے۔ اب یہ ان لوگوں کی طرف ان کا اشارہ تھا جو مریم نواز اور نواز شریف کے بیانیے سے سیٹسفائی نہیں ہیں، 2 درجن کے قریب لوگ جن کے پاس 2 طرح کے آپشنز ہیں۔ ایک آپشن تو ان کے پاس یہ ہے کہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز اگر واضح طور پر علیحدگی اختیار کر لیتے ہیں مریم نواز سے اور نواز شریف کے بیانیے سے، تو پھر وہ شہباز شریف کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں، لیکن اگر وہ گڈ کاپ اور بیڈ کاپ کا معاملہ چلتا رہتا ہے، کھیلتے رہتے ہیں، تو پھر ان کے پاس ان کے حلقوں میں اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے کہ وہ جناب کوئی ایسا ایک مل کر پریشر گروپ یا کوئی ایسی سیاسی جماعت بنائیں، یا پھر چودھری نثار کا آپشن ان کے پاس موجود ہے کہ وہ چودھری نثار کی قیادت میں پاکستان تحریک انصاف کے قریب ہوں، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے ان تمام جو حلقے ہیں ان کے اندر ان کے اپنے ٹکٹ ہولڈرز بھی ہیں اور یہ نواز لیگ کے جیتے ہوئے امیدوار ہیں، اور اس شرط پر یہ چودھری نثار کے قریب ہوں گے کہ وہاں پر ان حلقوں کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے پرانے لوگوں کی بجائے انہیں آئندہ آنے والے الیکشن میں جو ہے وہ ٹکٹ کی یقین دہانی کرائی جائے۔ تو اس حوالے سے یہ جو دن چل رہے ہیں، یہ جو ہفتے ہیں، مہینے ہیں، 2021 کے کچھ، یہ نہایت امپارٹنٹ ہیں اور اس حوالے سے اہم ترین فیصلے کرنے ہیں عمران خان نے، پاکستان تحریک انصاف نے اپنی مستقبل کی سیاست کے حوالے سے، اور اسی زمن میں عمران خان کے قریبی ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ چودھری نثار کی پارٹی شمولیت کے حوالے سے اہم ترین آپشن جو ہیں وہ ان کے اوپر غور کر رہے ہیں، کچھ اپنے قریبی اور اہم ترین لوگوں سے انہوں نے جو ہے وہ مشورے بھی کیے ہیں، اور اس میں آپشن وہی ہے جیسا کہ ہم نے آپ کے سامنے رکھا کہ کیا چودھری نثار کو 2023 کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو ہے وہ پنجاب کا کوئی اہم عہدہ دے کر انتظامی لحاظ سے اس کے بعد پھر الیکشن جیتنے کے بعد انہیں نئے وزیر اعلیٰ پنجاب کے طور پر سامنے لایا جائے، یا جو عرصہ ابھی 2023 کے الیکشن سے پہلے رہتا ہے اور پاکستان تحریک انصاف کے پاس جو کچھ ماہ جو ہے وہ موجود ہیں، تقریباً جو ہے وہ 22-23، ان ماہ کے اندر جو ہے وہ چودھری نثار کو وزیر اعلیٰ پنجاب کے طور پر آگے لایا جائے، اور اس کے بعد جو ہے وہ پنجاب میں پارٹی کا جو مضبوطی ہے اس میں جو ہے وہ اضافہ کیا جائے۔ لیکن اس حوالے سے جو چودھری نثار کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے ایسے لوگ جو کہ نواز شریف اور شہباز شریف کے مکس بیانی اور مریم نواز اور حمزہ شہباز کے اختلافات کے باعث کنفیوژن کا شکار ہے، وہ چودھری نثار کے ساتھ آ سکتے ہیں۔ اس حوالے سے یہ دیکھا جا رہا ہے، غور کیا جا رہا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں وہ کن حلقوں سے ہیں، یہ لوگ ان اپنے حلقوں کے اندر کتنے مضبوط ہیں، ان لوگوں نے پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کو کتنے مارجن سے ہرایا تھا، اور اس کے بعد پھر اس حوالے سے کوئی فیصلہ کیا جا سکتا ہے کہ چودھری چودھری نثار کی جانب سے جس خواہش کا اظہار کیا گیا ہے اس خواہش کو پورا کرنا پاکستان تحریک انصاف کے لیے کس حد تک ممکن ہے۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ ان کے آنے کے بعد جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر اختلافات پیدا ہو جائیں، جیسا کہ ماضی میں اس قسم کے مسائل جو ہیں وہ سامنے آئے کہ پاکستان تحریک انصاف جب کسی حلقے کے اندر کسی شخص کو، اپنے رکن کو، کارکن کو ٹکٹ دینے کا اعلان کرتی ہے تو ان کے درمیان اختلافات جو ہیں وہ شدید تر ہو جاتے ہیں، اور ان کے جو دیگر پرانے سیاسی کارکنان ہیں وہ یہ بات ماننے سے انکار کر دیتے ہیں اور وہ آزاد امیدوار کے طور پر کھڑے ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ووٹ ڈیوائیڈ ہوتا ہے، اور چند حلقوں کے اندر پنجاب کے اندر ہونے والے ضمنی انتخابات کے اندر پاکستان تحریک انصاف کو مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ اگرچہ اب تک جتنے بھی ضمنی الیکشن ہوئے ان تمام الیکشن کے اندر پاکستان مسلم لیگ نواز اور تحریک انصاف کا کمپیریٹیو انالیسس اگر کیا جائے تو تحریک انصاف کے ووٹ بینک کے اندر 2018 کے انتخابات کی نسبت جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے، اور مسلم لیگ نواز کے ووٹ بینک کے اندر 2018 کے انتخابات کی نسبت کمی واقع ہوئی ہے۔ تو یہ ہے اہم ترین سیاسی ڈیولپمنٹ چودھری نثار کے حوالے سے، نون لیگ اور شین لیگ کے حوالے سے، اور عمران خان کے حوالے سے کہ وہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو تبدیل کرنے کے آپشن پر کیوں کر اور کیسے غور کر رہے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد